نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. आज हम सूरह हदीद की आयत नंबर 12 को थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे उसका। नूरुहुम बैन अयदीहिम व बि अयमानिहिम। सूरह हदीद की आयत नंबर 12 है, यौम तरल मुमिनीना वल मुमिनाति यसआ नूरुहुम बैन अयदीहिम व बि अयमानिहिम बुशराकुमुल यौम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा ज़ालिका हुवल फौजुल अज़ीम। हम देखते हैं कि इस आयत में सबसे पहले आया है यौमा तरल मुमिनीन वल मुमिनाती। उस दिन, यौमा उस दिन, तरा तू देखेगा, अल मुमिनीना मोमिन मर्दों को, वल मुमिनाती और मोमिन औरतों को। यहाँ पर यौमा को अगर हम जो है वो ज़र्फ़ के तौर पर इस्तेमाल होता है और इससे पहले हम उज़्कुर महज़ूफ़ मान लें, यानी कि याद करो एक फ़िल अमर उज़्कुर को महज़ूफ़ मान लें, तो यौमा मदाफ़ है और इसके बाद वाला जुमला मदाफ़ इलैह बन जाता है। और तरा तू देखेगा मुमिन मर्दों और मोमिन औरतों को। यसआ नूरुहुम बैन अयदीहिम व बिअयमानिहिम। दौड़ेगा उनका नूर उनके सामने और उनके दाएं तरफ। ठीक है। अयमानी कहते हैं, जमा है ये, यमीनुन वाहिद है दाएं तरफ, और अयमानुन जो है इसकी जमा है दाएं तरफ। दौड़ता होगा उनका नूर उनके सामने और उनके दाएं तरफ। सूरह अल हदीद की आयत नंबर 6 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था, अल्लाहु अल्लाहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। अल्लाह ताला जो है दिलों के हाल से वाकिफ है। और यहाँ पर जो नूर के दौड़ने की बात आई है, जो बताया गया हदीस में भी आया है कि नूर, किसी का नूर जो होगा वो बिल्कुल एक छोटे से दाने के बराबर होगा, बिल्कुल एक छोटी-सी जैसे के बराबर होगा, जैसे अंगूठे का एक जो नाखून है उसके बराबर होगा, किसी का नूर ज़्यादा होगा, किसी का नूर बहुत ज़्यादा होगा, फैला हुआ होगा। अब ये नूर होगा किस चीज़ का? तो जो सामने नूर होगा ना, वो ईमान का नूर होगा, और जो दाएं तरफ नूर होगा वो आमाल का नूर होगा। ज़ाहिर बात है, दाएं तरफ हमारे अच्छे अमाल का नूर होगा, हमारे हमने जो अच्छे अमाल किए होंगे वो नूर की सूरत में हमारे सामने हमें रास्ता दिखा रहे होंगे, और जो सामने होगा ईमान का नूर होगा। और ये दोनों चीज़ें आप देखते होंगे कि इनमें ये अल्लाह का मामला होता है। हमें नहीं पता कि हमारे अमाल का क्या हिसाब किताब होगा। हमने उसमें नीयत भी आती है, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आयत नंबर 6 में कहा कि अल्लाह ताला जो है वो दिलों के हाल से वाकिफ़ है। और ये हमारा ईमान भी दिलों का मामला ही होता है, और हमारे अमाल भी दिलों का मामला ही होते हैं। क्योंकि अमाल की नीयत कुछ भी हो सकती है। हम दुनिया परस्ती के लिए कर रहे हैं, हम अल्लाह को खुश करने के लिए कर रहे हैं, हम दुनिया को खुश करने के लिए कर रहे हैं, या हम किसके लिए कर रहे हैं, ये तो अल्लाह ही जानता है। और हम जो है, हम सिर्फ़, हमारा काम है कोशिश करना और अपने लिए नूर इकट्ठा करना। जब हमारे गुप्त अंधेर होगा, कोई रास्ता नज़र नहीं आएगा, और वहाँ पे सिर्फ़ हमारा नूर होगा, हमारे ईमान का नूर होगा हमारे सामने, और हमारे दाएँ तरफ हमारे अमाल का नूर होगा, और वो हमें रास्ता दिखाएगा। और इसी नूर के लिए हमें काम करना है कि हम अपना वो नूर जो है इकट्ठा कर लें, ताकि क़यामत वाले दिन जब हमें रास्ता ना मिल रहा हो, और जहाँ पे हमें नूर की ज़रूरत हो, जहाँ हमें रोशनी की ज़रूरत हो। आप देखते हैं ना, जब बहुत ज़्यादा अंधेरा होता है, तो छोटी-सी रोशनी भी जो होती है ना, छोटी-सी कोई टॉर्च ही ऑन कर ले, तो कितनी ज़्यादा उससे लाइट हो जाती है। कोई अपने मोबाइल फ़ोन की लाइट ऑन कर ले, छोटी-सी टॉर्च ऑन कर ले, तो कितना कुछ नज़र आने लग जाता है, जब बिल्कुल अंधेरा होता है तो। तो इसी तरीके से जब वहाँ पे बहुत अंधेरा होगा, कुछ नज़र नहीं आ रहा होगा, तो हमारा छोटा-सा किया हुआ अमल, हमारे दिल में एक थोड़ी-सी अल्लाह ताला की ख़शियत, किसी तन्हाई में हम अल्लाह के किसी बात से डर गए हों,
کوئی برا عمل کرنے سے ڈر گئی ہوں، اللہ تعالیٰ کا تقوی ہمارے اندر آ گیا ہو، اللہ تعالیٰ کے ایمان کی وجہ سے ہم نے کوئی بات کہہ دی ہو، اپنے کوئی ایک چھوٹا سا عمل کر دیا ہو ہم نے اللہ کے لیے، خالص اور خالص اللہ کے لیے ہم نے کر دیا ہو، تو وہ نور بن کے ہمارے سامنے اس وقت آئے گا۔ اور اسی جن کے پاس یہ نور ہوگا، جو وہ نور لے کے آگے آگے چلے جائیں گے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتی ہیں بشراکم اليوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، تو تمہارے لیے خوشخبری ہے آج کے دن ایسے باغات کی جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ یہاں پہ جو ہے من تحتی اشجارہا، یہاں پہ اشجاری جو ہے وہ محذوف مان لیتے ہیں کہ درختوں کے نیچے نہریں بہتی ہے اور وہاں پر وہ لوگ ہمیشہ رہیں گے، اپنے نور کی روشنی سے وہ کراس کر جائیں گے، وہ آگے چلے جائیں گے، تو وہاں پر وہ ہمیشہ رہیں گے، اور وہ ایک ذالک هو الفوز العظیم، اور وہی عظیم کامیابی ہے۔ تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس کیا چیز ہے، ہم ہمارا جو نور ہے، ہمارا جو نور ہے وہ ہم کتنا کے اکٹھا کر پا رہے ہیں۔ اس دن جب ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہوگی، ہمارے صرف اعمال ہوں گے اور ہمارے ایمان کا نور ہوگا جو ہمیں اس وقت راستہ دکھائے گا۔ اور آگے جب اسی صورت میں اگلی آیات میں جب منافقین جو ہیں وہ مومن مردوں اور مومن عورتوں سے کہیں گے کہ رکو کہاں چلے ہو، ہم وہی تو تھے جو دنیا میں ہم اکٹھے ہوا کرتے تھے، ہمیں بھی اپنے نور میں سے کچھ حصہ دے دو، تو جو ایمان والے ہوں گے وہ کہیں گے جاؤ پیچھے لوٹ جاؤ، اپنا نور تو وہاں جا کے تلاش کرو۔ بین کہ جب ہمارے عمل کرنے کا وقت تھا دنیا میں، جب ہمیں ایمان کے ساتھ عمل والی زندگی گزارنی تھی، اپنے سامنے کا اور اپنے دائیں طرف کا نور اکٹھا کرنا تھا، اس وقت تو ہم غفلت میں پڑے رہے۔ تو وہ ایمان والے یہی کہیں گے کہ اس وقت تو تم غفلت میں پڑے رہے، فتنوں میں پڑے رہے، اب نور لینا ہے تو وہیں جا کے نور تلاش کرو۔ اور یہ تو آپ کو پتا ہے کہ جب ایک دفعہ انسان چلا جاتا ہے تو واپس تو نہیں آ سکتا، لیکن اس وقت انسان حسرت کرے گا، اس وقت ایک ایک لمحہ جو انسان نے غفلت میں گزارا ہوگا اس پہ انسان حسرت کرے گا۔ اور جب پوچھا جائے گا کہ کیا اس وقت کیا چیز چاہیے ہے، تو وہ کہیں گے کہ ہمیں ایک لمحے کے لیے دنیا میں دیا جائے اور ہم بہت سارا صدقہ کر کر اسی صورت میں آگے صدقات کی بھی آیات آئی ہیں کہ صدقات مومن مرد اور مومن عورتیں صدقات دیں، تو یہ ہمارے اعمال ہیں جو اچھے اعمال، اور ہمارا ایمان صرف اور صرف اللہ تعالیٰ جو شرک سے پاک ہو، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو، یہ دو چیزیں نور بن کے ہمیں قیامت والے دن راستہ دکھائیں گی اور ہمیں جنت کی طرف لے جائیں گی، وہ جنت جو باغات ہیں جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اور اگر یہ نور ہمارے پاس نہیں ہوگا تو ہم اس جنت میں نہیں پہنچ سکیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔